नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा जो स्लोगन है वो एक ही है, जिसमें हम लोग आप लोगों को कहते हैं आओ तालीम की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ, आओ इल्म की तरफ। इसके बगैर इंसान या कोई भी माशरा जो है वो तरक्की नहीं कर सकता। तो मी डॉक्टर नवीद है जो कि इस स्लोगन के ऊपर वर्क कर रहा है, मेरे साथ मेरी टीम है और हम लोग कोशिश करते हैं कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर किया जाए और इस चैनल के ज़रिए जिसमें सर्च ऑफ लाइफ है, इसको जिसका नाम तो इसको हम लोग जो है प्रमोट करते हैं कि किसी न किसी तरीके से आप लोगों को हम लोग कुछ ना कुछ अपनी माइनर सी कोशिश के ज़रिए आप लोगों को ज़िंदगी के अंदर जो हकायक हैं उनके ऊपर से पर्दा उठाया जा सके। जैसा कि आपको पता है कि कल हम लोगों ने अपने एक व्लॉग के अंदर बैगर्स भिखारियों का जिक्र किया था, जिसमें मैंने आप लोगों से कहा था कि हमारे पास मोस्टली बहुत से भिखारी तकरीबन जिसमें जो है वो राउंड अबाउट में अगर गलत नहीं हूँ तो हमारी आबादी के में से तकरीबन 3 से 4 करोड़ के दरमियान हमारे भिखारी बनते हैं। तो इसकी वजह यह भी थी कि इन भिखारियों के पीछे एक बहुत बड़ा सिनेरियो क्रिएट किया जाता है। ये एक पूरी कह लें कि इसके पीछे एक जो है वो माइंड सेटअप चलता है और ये एक पूरी लाइका कह लें कि जिस तरीके से हमारा एक पूरा वर्क टीम वर्क होता है, तो उसमें इस चीज़ की वजह से हम लोग समझते हैं कि हम लोगों ने खराब दे के अपने आप को जो है अल्लाह ताला के हजूर बहुत अच्छा साबित कर दिया। तो याद रखिएगा, इन लोगों को खैरात देने से आप लोगों का सदका और खैरात नहीं लगता, क्योंकि ये लोग पेशा वाराना भिखारी हैं, बेगर्स हैं और फेक पीपल्स हैं। लाइक यू नो कि इन लोगों ने सिर्फ और सिर्फ ढोंग रिचाते हैं और जो सफ़ेद पोश लोग होते हैं, जो हमारे रिलेटिव्स के अंदर होते हैं या हमारे महल्ले के अंदर होते हैं, और इन लोगों की वजह से हम लोग उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर जो आज की हमारा व्लॉग है उसमें यही कहना चाहूँगा कि हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजारने का तरीका और किस तरीके से बेहतर की जा सकती है उसको फॉलो करेंगे। तो कल मेरे जहन से मैं ऐसे सर्च कर रहा था तो मुझे एक जो है पोस्ट नज़र से गुजरी, जिसके अंदर उन्होंने बाकायदा एक सर्वे किया गया। उस सर्वे के अंदर अगर हमारे जो है वो टोटल पाकिस्तान की आबादी जो है वो 23 करोड़ से ज़्यादा है, तो उस सर्वे के अंदर उन्होंने बताया कि तकरीबन जो है 3 करोड़ 80 लाख के करीब बैगर्स हमारे मुल्क के अंदर मौजूद हैं, जो मुख्तलिफ सिटीज़ के अंदर मौजूद है। मेरे पास उनकी रेशो भी आई है। आई थिंक सो कि ये सर्वे किसी न किसी हद तक रियलिटी के साथ मुंसलिक होगा, लेकिन आप लोगों को ये लगता होगा कि मैं इन चीज़ के ऊपर क्यों ज़ोर देता हूँ, कि इसको मैं इतना प्रमोट क्यों करना चाह रहा हूँ कि हम लोग बेगर्स का काम या जो मांगने का सिस्टम है या जो भिखारियों का सिस्टम है इसको किसी न किसी हद तक कंट्रोल करें। उसके पीछे मेरा एक माइंड सेटअप है। पीछे माइंड सेटअप ये है, एक नंबर पे तो जो बेगर्स होते हैं इसकी वजह से बच्चों का जो किडनैपिंग का सिलसिला होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। हमारे बच्चे जो है अगवा होते हैं, अगवा उसके बाद उनसे यही काम करवाए जाते हैं। नंबर 2 पे जब ये लोग भिखारी मांगना शुरू करते हैं तो ये अपने बच्चों को आगे एजुकेट नहीं करते, जिसकी वजह से हमारे जो मुल्क की जीडीपी है, जो सालाना हमारे मुल्क का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स हैं या हमारी जो है वो इनकम है, नेशनल इनकम है, उसके ऊपर ये लोग एक बोझ बन जाते हैं, क्योंकि इन लोगों के पास टेक्निकल हुनर नहीं होता और ये अपना मांग कर गुजारा करते हैं। आप अगर इनको लाख रुपया भी जो है वो भिखारी को दे देंगे ना, एक समझ के कि मैं इसकी जो है वो मदद कर रहा हूँ या मैं इसको पैसे दे रहा हूँ, तो यकीन जानिएगा कि ये अगले ही लम्हे आपको किसी और बंदे के आगे हाथ फैलाते हुए नजर आएंगे। तो उस सर्वे को मैंने बहुत लाइक किया और मुझे बहुत अच्छा लगा कि किसी बंदे ने उसके ऊपर बहुत अच्छी स्ट्रगल की है और उसने बड़ी अच्छी और एग्जैक्ट, आई थिंक सो कि उसने एग्जैक्ट जो है वो इसके ऊपर अपनी एक कैलकुलेशन दी है।
اس کے مطابق وہ یہ کہتا ہے کہ جس میں تقریباً 3,80,00,000 کے قریب ہمارے پاس جو ہے کیلکولیشن آتی ہے، جو بیکاریوں کی کیلکولیشن ہے، اور ان میں سے 12% مرد ہیں اور 55% عورتیں ہیں۔ اب اگر میں یہاں پر تھوڑا سا ایک بات کا ذکر کرتا ہوں کہ اگر ہم لوگ ان عورتوں کو، میں کہوں نا کہ آپ میرے پاس آئیں بیٹا یا باجی یا ماں سمجھ کے، ان کو کہہ کے کہوں کہ آپ آئیں، میں آپ کو کام دیتا ہوں، آپ ہمارے آفس میں کام کر لیں، آپ ہماری جو ہے وہ گھر پہ کام کر لیں، تو وہ کبھی بھی آپ کے ساتھ نہیں آئیں گے۔ اور ان کا الٹا آپ کو جواب یہ ہوگا کہ آپ مجھے کتنا زیادہ سے زیادہ پے کریں گے، 15,000 دیں گے، 20,000 دیں گے۔ وہ بندہ یہ کہے گا کہ اتنا تو میں جو ہے وہ 2 گھنٹے ڈیلی کا کام کروں تو میں منتھلی اس سے زیادہ کما سکتی ہوں۔ تو اس میں 55% ہماری جو ہے وہ خواتین شامل ہیں، اور 27% بچے، اور بقایا 6% سفید پوش اور مجبور لوگ۔ اب اس ٹوٹل کیلکولیشن کے اندر صرف 6% وہ لوگ ہیں جو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کو جو ہے وہ اپنی انسلٹ سمجھتے ہیں، وہ کسی کے آگے اپنا ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ لوگ کسی کو اپنے آپ کو پروموٹ کرنا نہیں چاہتے، اور ہم لوگ انہی لوگوں کو اگنور کرتے ہیں، اور وہ لوگ پھر بیچارے کے وہ بھوکے کے بھوکے رہتے ہیں۔ ہم لوگ ان فیک پیپلز کو دے دیتے ہیں دان، جو کہ اس چیز کے مستحق بھی نہیں ہوتے، اور ہم لوگ ان کو صدقہ جاریہ سمجھ کے جو ہے وہ ان کو پیسے دیتے ہیں۔ تو کائنڈلی میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کو آپ اپنے فائنڈ آؤٹ کریں جو سفید پوش لوگ ہیں، جو آپ کے فیملی کے اندر ہیں، آپ کے ریلیٹیوز کے اندر ہیں، آپ کے نیبرز کے اندر ہیں۔ ان کو 6% لوگوں کو تلاش کریں اور ان کو کسی نہ کسی اچھے برسرے روزگار کے اوپر آپ لوگ لے کے جائیں، نہ کہ ان کو بھی بھیک مانگنے کا جو ہے وہ اس کو کریٹ نہ کریں۔ تو اس کے بعد بلکہ جس بندے کی میں نے یہ کل پوسٹ پڑھی ہے نا، اس بندے نے اس کو یہاں تک کیلکولیٹ کیا ہوا ہے، اس نے باقاعدہ اس کے اندر ریشو نکالی ہوئی ہے کہ ایک اوسط ایوریج جو ہمارا بیگرز ہے یا جو ہمارے بیکاری ہیں، ایوریج پر ڈے کے حساب سے کتنا وہ جو ہے وہ کما رہے ہیں۔ اس میں مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات لگی ہے کہ اس نے بڑے بڑے جو بگ سٹیز ہیں لائک کراچی، لاہور، اسلام آباد اینڈ سو مینی ادر سٹیز ان پاکستان، تو اس کے اندر اس نے باقاعدہ ان کی کیلکولیشن دی ہوئی ہے۔ تو میں اپنے اس سلوگن کے ساتھ آج کا یہ ولاگ یہاں پہ ختم کرنا چاہوں گا، اور آپ لوگوں سے امید کروں گا کہ آپ لوگ اس کام کے اندر میرا ساتھ دیں گے، مجھے جو ہے وہ اچھے اچھے کمنٹ دے کر میرا جو ہے وہ حوصلہ جو ہے وہ اس کو بڑھائیں گے، مجھے لائک کریں گے، مجھے شیئر کریں گے، اور میں اپنے اس سلوگن کے اوپر اس بات کو جو ہے وہ یہاں پہ ختم کرتا ہوں۔ میرا جو سلوگن ہے وہ یہ ہے کہ آؤ علم کی طرف، آؤ تعلیم کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، کیونکہ کوئی بھی قوم اتنی دیر تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک وہ علم نہیں حاصل کرے گی، وہ تعلیم حاصل نہیں کرے گی، اور اس کے بعد جا کر ہم لوگ کسی بھی ملک کے اندر جو ہے وہ ترقی آتی ہے، خوشحالی آتی ہے، اور اس کے بغیر جو ہے وہ نہ تو کوئی ملک ترقی کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی ملک ترقی کرے گا۔ تو آپ میری ایک چھوٹی سی جو کاوش ہے اس کا بھرپور ساتھ دیجیے گا، میری اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ لوگ شیئر کیجیے گا۔ میں پھر اسی بات کے اوپر آتا ہوں کہ اگر میری بات کسی کو، ویسے تو یہ بری لگنے والی بات نہیں ہے، لیکن اگر بائی چانس کسی کو میری بات بری لگتی ہے تو اس سے میں پیشگی جو ہے وہ اس سے معذرت چاہتا ہوں، اور باقی میں آپ لوگوں سے امید کرتا ہوں کہ آپ میرا اس حصے مجھے جو ہے وہ اس جو میرا یہ مشن ہے اس کو کامیاب کریں گے، اور باقی اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ کا بہت ہی پیارا ڈاکٹر نوید انجم جٹ، اور شکریہ۔